तेज रफ्तारी जान पर भारी, फैसलाबाद डिवीजन में शदीद धुंध की चादर, हद निगाह में कमी। कमालिया में धुंध के बायस अड्डा कलीरा के करीब 8 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। एक खातून समेत 4 अफराद जान भाग, 19 अफराद शदीद जख्मी। जख्मी THQ हॉस्पिटल मुंतकिल, इमरजेंसी नाफिज। 4 शदीद जख्मी फैसलाबाद रेफर। फैसलाबाद में सुधार बाईपास के करीब 2 बसों में तसादुम, 4 अफराद जख्मी हालत में तशवीशनाक। जख्मियों में सुल्तान आफ्ताब, शहबाज, रजिया शामिल। 32 साल इफ्तिखार की हालत तशवीशनाक, अलाइड हॉस्पिटल मुंतकिल। फेस्को का तरसीली निजाम धुंध के सामने जवाब दे गया। बेशतर इलाकों में बिजली बंद। शहर भर के 132 KVA के तमाम ग्रिड स्टेशन से बिजली की सप्लाई बंद। मुतादिद इलाकों में बिजली की बंदिश को 12 घंटे से ज्यादा हो गए। फेस्को तरसीली निजाम की अपग्रेडेशन में नाकाम हो गया। पीर महल में फेस्को रूरल सब डिवीजन ने सार्फिन को जायद हजारों यूनिट्स डाल दिए। बिल ठीक कराने वालों की लाइनें लग गईं। बिल ठीक कराना है तो कमालिया जाएं, अमले का सार्फिन को जवाब। सार्फिन खार। सर्द मौसम में सियासी माहौल गर्म। फैसलाबाद के NA 130 से PTI के हिमायत याफ्ता अली सरफराज मुहिम में सरगर्म। शटल कॉक निशान मिल गया। लालिया में PTI के हिमायत याफ्ता गुलाम मोहम्मद लाली NA 93 से इलेक्शन लड़ेंगे। PP 94 पर इम्तियाज अहमद लाली का पैनल होगा। दोनों उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान बोतल दे दिया गया। पैनल की खानदानी जराये से तस्दीक हो गई। आम इंतखाबात। टोबा में रिटर्निंग अफसरान ने पोलिंग स्कीमें मुकम्मल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग अमले की लिस्टें फराहम कर दी। रिटर्निंग अफसरान अमले की ड्यूटियां लगाएंगे। चिनियोट में प्रिजाइडिंग और सीनियर असिस्टेंट पर प्रिजाइडिंग की ट्रेनिंग जारी। मास्टर ट्रेनर जिला में कायम मुख्तलिफ मकामात पर ट्रेनिंग देने में मसरूफ। इलेक्शन कमीशन की खवातीन का 5% कोटा मुकर्रर करने के लिए अहम हिदायत। सियासी जमातों की जानिब से फहरिस्त जमा कराई जाएगी। जमाते जनरल इलेक्शन में 5% नशिस्तें खवातीन को देने की पाबंद। PP 98 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राना फराज अनीस नंबरदार की इलेक्शन मुहिम जोरों शोर से जारी है। राना फराज अनीस ने कहा, चक जुमरा में पीपल्स पार्टी को फिर से मकबूलियत हासिल हो रही है। इलेक्शन में बड़ा सरप्राइज देंगे। चिनियोट डिस्ट्रिक्ट बार के नौमंतखब ओहदेदारान का बारूम पहुंचने पर ढोल की थाप पर इस्तकबाल, मिठाई तकसीम। सदर मलिक फजल हुसैन कालरो और जनरल सेक्रेटरी मेहर सरफराज हरल ने ओहदों का चार्ज संभाल लिया। उधर टोबा बार के नौमंतखब ओहदेदारान ने भी अपने ओहदों का चार्ज संभाल लिया। बारू में साथी वकला ने गुलदस्ते पेश किए, फूलों की पत्तियां भी निछावर की। सदर फैसल अनवर ने कहा, एतमाद करने पर वकला का मशकूर हूं, मुखालिफिन को भी साथ लेकर चलूंगा। फैसलाबाद के बच्चों में खन्नाक का हमला वबा की सूरत इख्तियार कर गया। महकमा हेल्थ का अलर्ट जारी। यूनियन काउंसिल 255 और 256 में मरीज बच्चे रिपोर्ट। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अजमत अब्बास ने कहा, बीमारी की आगाही बारे महकमा तालीम के साथ भी सेमिनार मुनक्किद करवाए जाएंगे। फैसलाबाद में फ्लू निमोनिया का शिकार मरीजों के लिए अच्छी खबर। निगरान हुकूमत ने H1N1 की वैक्सीन महकमा सेहत इंतजामिया को फराहम कर दी। फराहम करदा वैक्सीन टीचिंग हॉस्पिटल और तहसील हॉस्पिटल में मुंतकिल की जाएगी। टोबा के DHQ अस्पताल में आने वाले हड्डी और जोड़ों के अमराज में मुब्तला मरीजों के लिए अच्छी खबर। ऑर्थोपेडिक OPD में हफ्ते के 6 दिन मरीजों का मुआयना किया जाएगा। महकमा सेहत ने नए ऑर्थोपेडिक सर्जन की तैनाती कर दी। निगरान हुकूमत का बड़ा इकदाम। जंग में सालों से जेर इल्तवा महकमा सेहत का मेगा मंसूबा तकमील के आखिरी मराहिल में दाखिल। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की नई मेडिकल इमरजेंसी और गुलाम नबी ब्लॉक को जल्द फंक्शनल कराने के लिए इकदाम जारी। बेड्स और दीगर सामान खरीद लिया गया। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नईर शेख का शहर में जारी तामीराती कामों का दौरा। अब्दुल्लापुर फ्लाई ओवर और इलाज अस्पताल के तामीराती कामों का जायजा लिया। कहा, फ्लाई ओवर और इलाज अस्पताल का तामीराती काम मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया जाएगा।
اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کو تو ہراسمنٹ کے ایشو میں کلین چٹ مل گئی، لیکن انکوائری کے لیے بنائے جانے والے ٹریبیونل نے ملک بھر کی یونیورسٹیز میں ہراسمنٹ اور منشیات کی روک تھام کے لیے تجاویز پنجاب حکومت کو بھجوا دیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا ٹرانسجینڈر معذور افراد اور جیل کے قیدیوں کے لیے مفت تعلیم کا اعلان۔ یونیورسٹی نے میٹرک، انٹرمیڈیٹ اور سرٹیفکیٹ کورسز کے داخلوں کے لیے امیدواروں سے درخواست مانگ لی۔ امیدوار 20 فروری تک آن لائن درخواست جمع کروا سکیں گے۔ ذرا سی لاپرواہی قیمتی جان نکل گئی۔ فیصل آباد کے علاقے کھڑیاں میں الیکٹرک ہیٹر سے کرنٹ اور آگ لگنے سے سیکیورٹی گارڈ چل بسا۔ 40 سالہ شہباز کو پہلے کرنٹ لگا، پھر ہیٹر پر گرنے سے آگ لگ گئی، گارڈ جھلسنے سے جاں بحق ہوا۔ فیصل آباد میں گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں میں جدید تقاضوں پر مبنی بجلی سسٹم بچھانے کا فیصلہ۔ تمام بازاروں میں جدید بجلی سسٹم ترتیب دینے کے منصوبے پر کام جاری ہے۔ فیسکو نے فائنل پلاننگ کے لیے نجی فرم کو 28 جنوری کا وقت دے دیا۔ گھنٹہ گھر کے تمام بازاروں کے لیے الگ فیڈر تعمیر ہوں گے۔ جنگ میں یوریا کھاد کا بحران برقرار، غیر ملکی یوریا کی تقسیم شروع نہ ہو سکی۔ کھاد کی قیمتوں میں متواتر اضافہ، یوریا کی سرکاری قیمت 3700 روپے تک پہنچ گئی۔ امپورٹڈ یوریا کی تقسیم بارے کوئی لائحہ عمل مرتب نہ ہو سکا، کسان پریشان۔ آئی ایم ایف کی پاکستان کے لیے $700 ملین کی قسط کی منظوری۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا خیر مقدم، حکومت سے اس کے ثمرات عوام تک پہنچانے کی اپیل کر دی۔ کہا بجلی اور پیٹرول سستا کر کے حکومت عوام کو بھی ریلیف دے۔ انتخابات قریب، فیصل آباد کے کاروباری حضرات نے حکومت سے بڑا مطالبہ کر دیا۔ کہا حکومت پیٹرول کی قیمتوں میں 50 روپے فی لیٹر کی کمی کرے تاکہ کاروبار کے لیے ماحول سازگار ہو اور پیداواری لاگت بھی کم ہو۔ چکن کی مسلسل ہائی پرواز شہریوں کے لیے کھانا ہوا دشوار۔ فیصل آباد قیمت 646، توبہ میں 640 روپے، چنیوٹ میں 645 روپے کلو تک پہنچ گئی۔ جھانگ میں چکن کا ریٹ 635 روپے مقرر۔ انڈوں نے چوتھی سینچری کراس کر لی، 402 ہو گئے۔ محکمہ تحفظ ماحولیات جرمانوں کی وصولی میں ناکام۔ سال 2023 میں قوانین کی خلاف ورزی پر کروڑوں کے جرمانے کیے گئے، وصولی صرف 12% رہی۔ سیل کیے گئے صنعتی یونٹ اور بھٹے بغیر منظوری کے کھول لیے گئے۔ گوجرا پولیس کی کتوں اور بھینسوں کی لڑائی کرانے والوں کے خلاف کارروائیاں۔ چک 355 میں بھینسوں کی لڑائی کرانے پر 4 ملزم، چک 415 میں کتوں کی لڑائی کرانے پر 34 ملزم گرفتار۔ جوئے کی رقم، ڈالا اور دیگر سامان برآمد، مقدمات درج کر لیے گئے۔ فیصل آباد میں کھلاڑی غیر محفوظ، معمولی تلخ کلامی پر شمول منشا۔ جنید نامی نوجوان نے کبڈی کھلاڑی کلاش پر فائرنگ کر دی، کھلاڑی شدید زخمی، پولیس فائرنگ کرنے والے افراد کو گرفتار نہ کر سکی۔ بارش نہ ہونے کی پیش گوئی، زرعی ماہرین نے کسانوں کو اہم ہدایات جاری کر دی۔ کسانوں کو گندم اور کماد کی فصل کو پانی دینے کے لیے متبادل ذرائع استعمال کرنے کی سفارش، پانی کو انتہائی مناسب اور مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کی بھی ہدایت۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت انتظامیہ نے 7 روزہ انسداد پولیو مہم کی رپورٹ جاری کر دی۔ ضلع بھر میں 14,38,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے، 54,000 بچے گھروں میں نہ مل سکے۔ ضلع میں 15,36,000 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا۔ اور آل کشمیری بٹ برادری فاؤنڈیشن کے سیکرٹری اطلاعات آرکیٹیکٹ ریاض انور بٹ کی سالگرہ، صادق مارکیٹ والے خلیق احمد بٹ پیٹرولیم والے شاہد سراج بٹ اور دیگر کی مبارکباد، دوست احباب اور عزیز و اقارب کا نیک خواہشات کا اظہار۔